बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दर्द का लफ्ज़ जब हमारे सामने आता है तो एक मर्तबा हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। तो आज का हमारा सवाल है कि दर्द क्या है। हमारे जिस्म के अंदर कहीं पर भी अगर कोई चोट लग जाए या ख़राश आ जाए या किसी न किसी वजह से मुकामी तौर पे डैमेज हो जाए तो वहाँ पे सोज़श पैदा होती है। उस सोज़श के रद्द अमल के तौर पर यानी कि हमारी तबीयत मुदब्बरा बदन जो होती है वो हमें इतला देने के लिए दर्द की कैफियत पैदा करती है। यानी सोज़श के ख़िलाफ़ एक मुदाफ़अती रद्द अमल का नाम दर्द है। हम जान चुके हैं कि दर्द एक मुदाफ़अती रद्द अमल है जो इसलिए पैदा होती है ताकि हमें पता चल सके कि हमारे जिस्म के किसी हिस्सा में कोई ख़राबी वाक़ हो चुकी है और उस ख़राबी के लिए हमें अज़ाले की कोशिशें करनी है। सवाल ये पैदा होता है कि दर्द क्यों पैदा होता है। तो प्यारे मोहतरम नाज़रीन, हमारे जिस्म के अंदर बनने वाली ख़राबी की इत्तला के लिए दर्द पैदा होता है और ये इसलिए एक अलार्म होता है ताकि हमें पता चल सके कि हमारे जिस्म के किस हिस्से में ख़राबी वाक़ हुई है और उस ख़राबी को हमने ठीक करना है। तो हमें पता चला कि दर्द एक इत्तला या अलार्म है जो इस बात की तरफ इशारा है कि टूटे हुए या सोज़श ज़दा मकाम की मरम्मत का बंदोबस्त किया जाए। दोस्तों, दर्द एक ऐसी हालत है कि जिसे कोई भी पसंद नहीं करता। ये हालत गो कि हमारे जिस्म की फलाह के लिए ज़रूरी होती है, लेकिन हम में से कोई भी दर्द को पसंद नहीं करता। हर कोई चाहता है कि मेरी दर्द जो है वो फ़ौरन ख़त्म हो जाए। तो सवाल पैदा होता है कि दर्द का मुस्तकिल इलाज क्या है। जैसा कि हम जान चुके हैं कि दर्द जो है ये सोज़श का रद्द-ए-अमल है, तो हमें पता चला कि दर्द जो है ये असल में बीमारी नहीं है बल्कि किसी बीमारी की निशानी है और इसका असल और मुस्तकिल इलाज यही है कि जो टूट फूट या ख़राबी जिस्म के अंदर वाक़ हो चुकी है उस ख़राबी का सही मानों में अज़ाला यानी कि सोज़श को ख़त्म कर दिया जाए और वहाँ की जो टूट फूट है उसकी मुरम्मत कर दी जाए। जब ये अमल हो जाएगा तो दर्द खुद ब खुद ही हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। जब हम दर्द की बात करते हैं तो हमारे सामने 3 केमिकल्स का नाम आ जाता है, जिनमें से सबसे पहला है प्रोस्टाग्लैंडिन और दूसरे नंबर पे है कॉक्स-1 और तीसरे नंबर पे है कॉक्स-2। आप जानना चाहेंगे कि प्रोस्टाग्लैंडिन, कॉक्स-1, कॉक्स-2 क्या हैं। तो ये वो केमिकल हैं जो उस वक़्त पैदा होते हैं जब हमारे जिस्म के अंदर किसी भी मुकाम पे कोई चोट लगती है जिसकी वजह से कोई सोज़श आ जाती है या कोई ख़राबी वाक़ होती है। तो यही वो इत्तलानामे हैं या सिग्नल्स हैं जो हमारे दिमाग के अंदर जाके हमारे दिमागी खुलियात को जो इत्तला देते हैं कि फ़लाने मुकाम पे कोई ख़राबी वाक़ हो चुकी है। यानी प्रोस्टाग्लैंडिन, कॉक्स-1 और कॉक्स-2 ऐसे केमिकल हैं जो इत्तला देते हैं कि जिस्म के अंदर कोई ख़राबी वाक़ हो चुकी है, यानी कि ये मुतासरा मकाम पर जाकर दर्द पैदा करते हैं। दर्द इसलिए होता है ताकि हम जिस्म की उस ख़राबी को मरम्मत के साथ बदल सकें। सारे नाज़रीन, जदीद मॉडर्न मेडिकल साइंस ये बात कहती है कि प्रोस्टाग्लैंडिन, कॉक्स-1 और कॉक्स-2 ऐसे केमिकल हैं कि जब ये पैदा होते हैं तो उस वक़्त हमारे जिस्म के अंदर दर्द पैदा हो जाती है। तो हम पहले जान चुके हैं कि दर्द उस वक़्त पैदा होती है जब हमारे जिस्म की किसी हिस्सा में कोई ख़राबी वाक़ होती है, कोई टूट फूट वाक़ होती है। तो प्यारे नाज़रीन, प्रोस्टाग्लैंडिन और कॉक्स-1, कॉक्स-2 भी उस वक़्त पैदा होते हैं जब हमारे जिस्म के अंदर कोई ख़राबी वाक़ होती है। तो इसका मतलब है कि कॉक्स-1, कॉक्स-2 और प्रोस्टाग्लैंडिन मादों की पैदाइश जो है ये असल मर्ज़ नहीं है बल्कि ये मर्ज़ की ख़राबी को ठीक करने की तरफ इत्तला के लिए पैदा हुए हैं। अब यहाँ पर एक इंतहाई दिलचस्प सवाल पैदा होता है कि क्या प्रोस्टाग्लैंडिन और कॉक्स-1, कॉक्स-2 मादों की पैदाइश को रोकने से दर्द मुस्तकिल तौर पर ख़त्म हो सकता है। तो प्यारे नाज़रीन, क्योंकि प्रोस्टाग्लैंडिन और कॉक्स-1, कॉक्स-2 मादे दर्द पैदा करने का सबब तो हैं, लेकिन ये उस वक़्त पैदा हुए जब हमारे जिस्म के अंदर किसी मुकाम पर कोई ख़राबी वाक़ हुई, कोई सोज़श वाक़ हुई, कोई टूट फूट वाक़ हुई।
तो अब अगर हमने दर्द को मुस्तकिल तौर पर ख़त्म करना है, यानी हमेशा के लिए ख़त्म करना है, तो उसका इलाज ये है कि जो टूट फूट हमारे जिस्म के अंदर वाक़ हो चुकी है, उस टूट फूट को, उस मुरम्मत को, उस सोज़श को ख़त्म किया जाए। जब हम उस सोज़श को ख़त्म करने में कामयाब हो जाएंगे तो प्रोस्टाग्लैंडिन और COX-1 COX-2 मादे खुद ब खुद ही पैदा होना बंद हो जाएंगे। यूँ दर्द मुस्तकिल तौर पर ख़त्म हो जाएगा। जबकि अगर हम कहें कि COX-1 COX-2 और प्रोस्टाग्लैंडिन की पैदाइश को हम रोक देते हैं, उनको पैदा ही नहीं होने देते, तो इससे दर्द वक्ती तौर पर तो ख़त्म होगा, लेकिन ये चूँकि फितरत के अमल को रोकने के मुतरादिफ है, इसलिए जैसे ही उस दवा का जिससे उसको रोकने की कोशिश की गई है असर ख़त्म होगा तो दर्द फ़ौरन पैदा हो जाएगा। मैं आपकी तवज्जो इस तरफ दिलाता हूँ कि आप गौर करें कि आपके इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मुद्दतों से दर्द की दवाइयाँ खा रहे हैं, लेकिन उनका दर्द सिर्फ 12-14 घंटे से ज़्यादा के लिए ख़त्म नहीं होता। तो दर्द 8-10 घंटे 12 घंटे ठीक रहता है, उसके बाद वो दोबारा से शुरू हो जाता है। तो इसका मतलब ये है कि जितनी भी प्रोस्टाग्लैंडिन और COX-1 COX-2 की पैदाइश को रोकने वाली अद्वियात होती हैं, ये आर्जी तौर पर सिर्फ दर्द को दबा देती हैं, जबकि दर्द का जो असल सबब जो सोज़श होता है या टूट फूट होती है उसका अजाला नहीं करती। इसीलिए दर्द के मरीज़ हमेशा दवाइयाँ खाते रहते हैं, उनका दर्द सिर्फ वक्ती तौर पर दब जाता है। जैसे ही दवा का असर ख़त्म होता है तो वो दर्द दोबारा से बड़ी शिद्दत के साथ फिर शुरू हो जाता है। तो यूँ हमें पता चला कि प्रोस्टाग्लैंडिन और COX-1 COX-2 अद्वियात जो होती हैं ये दर्द को सिर्फ आर्जी तौर पर 8-10 घंटे के लिए ख़त्म करती हैं। जब हम दर्द की बात करते हैं तो दर्द के साथ ही एक लफ्ज़ जो है हम बार बार सुनते हैं और वो होता है पेन किलर्स का। तो पेन किलर्स ऐसी अद्वियात होती हैं जो दर्दों को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। अब हम पेन किलर्स की लिस्ट में जब जाते हैं तो वहाँ पर हमें एक नाम सुनने को मिलता है एनसेड्स। एनसेड्स ऐसी अद्वियात होती हैं जिनको नॉन स्टीरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स कहा जाता है। ये ऐसी अद्वियात होती हैं जो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अक्सर इस्तेमाल होती हैं, जिनमें पैनाडोल, ब्रोफेन, डिक्लोरान, पोन्स्टान, एस्प्रिन, पैरोक्सिकेम, एंडोसिड वगैरह अद्वियात शामिल हैं। ये अद्वियात दर्द को ख़त्म करने के लिए हम रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं, लेकिन प्यारे नाज़रीन ये बात तवज्जो के साथ सुन लें कि ये सारी की सारी अद्वियात जो होती हैं ये COX-1 COX-2 और प्रोस्टाग्लैंडिन मादों की पैदाइश को रोकने वाली अद्वियात हैं। यानी यूँ समझें कि हम जान चुके हैं कि ऐसी दवा जो COX-1 COX-2 और प्रोस्टाग्लैंडिन की पैदाइश को रोकेगी वो दर्द को फौरी तौर पर ख़त्म तो कर देगी, लेकिन उसका असर 12-14 घंटे से ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि प्रोस्टाग्लैंडिन COX-1 और COX-2 की पैदाइश एक फितरी अमल है जो उस ख़राबी के बदले में पैदा हुआ है, जो ख़राबी हमारे जिस्म के अंदर सोज़श की सूरत में पैदा हुई है। इसलिए ऐसी दवा जो सोज़श को ख़त्म करेगी वही दवा मुस्तकिल फ़ायदामंद होगी, जबकि हर वो दवा जो COX-1 COX-2 और प्रोस्टाग्लैंडिन की पैदाइश को रोकेगी वो दर्द को सिर्फ आर्जी तौर पर दबा कर ही ख़त्म करेगी, जो 12-14 घंटे के बाद दोबारा शुरू हो जाएगी। जैसा कि हम जान चुके हैं कि मॉडर्न मेडिकल साइंस ये कहती है कि प्रोस्टाग्लैंडिन COX-1 और COX-2 ऐसे मादे हैं जो दर्द को पैदा करते हैं, और अगर इन मादों की पैदाइश को रोक दिया जाए तो दर्द ख़त्म हो जाता है। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम COX-1 COX-2 और प्रोस्टाग्लैंडिन मादों की पैदाइश को हमेशा के लिए रोक सकते हैं? तो प्यारे नाज़रीन ये हमारी सबसे बड़ी हमाकत है। क्यों? इसलिए क्योंकि COX-1 COX-2 और प्रोस्टाग्लैंडिन ऐसे मादे हैं जो उस वक़्त पैदा हुए जब हमारे जिस्म के अंदर किसी मुकाम पर चोट लगी, वहाँ पे ख़राबी वाक़ हुई, वहाँ पे सोज़श वाक़ हुई। तो ये मादे उस सोज़श की इत्तला पैदा करने के लिए, यानी दर्द पैदा करने के लिए इसलिए पैदा हुए ताकि हम उस मुकाम की मुरम्मत कर सकें। तो यूँ इन मादों का पैदा होना एक फ़ितरी अमल है और फ़ितरी अमल को किसी सूरत भी रोका नहीं जा सकता। इसीलिए आज तक जितनी भी दर्द की अद्वियात जो COX-1 और COX-2 प्रोस्टाग्लैंडिन की पैदाइश को रोकने वाली हैं, जब हम उनको इस्तेमाल करते हैं
تو ان کا اثر 8-10 گھنٹے سے زیادہ نہیں ہوتا۔ جیسے ہی ان کا اثر ختم ہوتا ہے، یعنی ان کی طاقت جسم میں کمزور ہوتی ہے، تو پروسٹاگلینڈن اور کوکس 1 کوکس 2 مادوں کی پیدائش دوبارہ سے شروع ہو جاتی ہے اور یوں درد دوبارہ پیدا ہو جاتا ہے۔ درد نے پیدا ہونا ہی ہے، یہ ایک فطری عمل ہے، کیونکہ جس مقام پر خرابی واقع ہوئی ہے اس مقام کی خرابی کو دور کرنے کے لیے کسی قسم کی کوئی دوا استعمال نہیں کی گئی، جبکہ یہ ادویات ایک نشہ کے طور پر استعمال کروا دی گئیں تاکہ درد وقتی طور پر دب جائے اور مریض سمجھے کہ میں ٹھیک ہو گیا ہوں اور میری درد ختم ہو گئی ہے۔ اب جب ہم اس حقیقت کو جان چکے تو اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ درد کا اصل اور مستقل علاج کیا ہے۔ جب ہم ادویات کو دیکھتے ہیں جن کو اینسڈ کہا جاتا ہے تو ان کے نام سے ظاہر ہے کہ نان سٹیرائڈل اینٹی انفلیمیٹری ڈرگ، یعنی ایسی ادویات جو سٹیرائڈ نہیں ہیں اور جو درد و سوزش کو ختم کرنے والی ہیں، یعنی کہ اینٹی انفلیمیٹری ڈرگز۔ تو یہ ادویات صرف نام کی ہی اینٹی انفلیمیٹری ہیں، کیونکہ اگر یہ دافع سوزش ادویات ہوتی تو ان کو مدتوں استعمال نہ کرنا پڑتا۔ آپ اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو 15 20 سالوں سے ان ادویات کو استعمال کر رہے ہیں، لیکن ان کی درد ہمیشہ عارضی طور پر ختم ہوتی ہے، ان کی سوزش مستقل طور پر کبھی بھی ختم نہیں ہوتی۔ تو یوں ہم ان ادویات کو اینٹی انفلیمیٹری ڈرگ تصور نہیں کر سکتے۔ اگر ہم مان لیں تو یہ ہمارا سب سے بڑا دھوکہ ہے۔ اب ہم یہ جان چکے ہیں کہ جتنی بھی اینسڈ ادویات ہیں، یعنی جتنی بھی پین کلر ادویات ہیں، جن میں پونسٹان، پیناڈول، ڈیکلوفینک سوڈیم، ڈیکلوران، آئبوپروفین، ایسپرین، پیروکسیکم وغیرہ جو ہم درد کے لیے استعمال کرتے ہیں، یہ درد کا مستقل علاج نہیں ہیں، بلکہ ان سے کوکس 1 کوکس 2 اور پروسٹاگلینڈن مادوں کی پیدائش وقتی طور پر روک دی جاتی ہے، جس کی وجہ سے درد کا احساس ختم ہو جاتا ہے، جبکہ سوزش اصل مقام پر جوں کی توں برقرار رہتی ہے۔ اب اگر ہم درد کا مستقل اور اصل علاج کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے لیے لازم ہے کہ ہم ایسی ادویات کا انتخاب کریں یا ایسے طریقے کا انتخاب کریں کہ جو سوزش کو ہمیشہ کے لیے ختم کرے۔ جب سوزش ہمیشہ کے لیے ختم ہوتی ہے تو درد خود بخود ہی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہے۔ اب ہمیں اس بات سے یہ اندازہ ہوا کہ یا تو ماڈرن میڈیکل سائنس میں درد کو مستقل ختم کرنے کے لیے، یعنی سوزش کو ختم کرنے کے لیے کوئی علاج ہی موجود نہیں ہے، یا یہ طریقہ علاج اپنی تجارت کی بنیاد پر درد کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنا ہی نہیں چاہتا۔ تو اس کے مقابلے میں ہمیں کوئی ایسا طریقہ کار اختیار کرنا پڑے گا کہ جو ہماری سوزش کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کرے، تاکہ ہماری درد جو ہے وہ مستقل طور پر ختم ہو اور ہماری ان نشہ آور ادویات سے ہمیشہ کے لیے جان چھوٹ جائے۔ تو یوں ہمیں پتہ چلا کہ درد کا اصل اور مستقل علاج متاثرہ مقام کی سوزش کو ختم کرنا ہے۔ آپ نے ایسی کہانیاں بہت سنی ہوں گی کہ میں 20 سال سے پین کلرز ادویات استعمال کر رہا ہوں، لیکن میرا درد کبھی بھی مستقل طور پر ختم نہیں ہوا۔ تو یہ درد مستقل طور پر کبھی بھی ختم نہیں ہوگا، چاہے آپ اگلے 20 سال مزید یہ ادویات کھاتے رہیں، کیونکہ یہ ادویات صرف درد کو دبانے کے ادویات ہیں۔ یہ سوزش کو اور متاثرہ مقام کی مرمت کو ٹھیک نہیں کرتی۔ جب یہ ٹھیک نہیں کرتی تو درد آپ کا کسی صورت بھی مستقل طور پر ختم نہیں ہو سکتا۔ تو یوں اگر آپ نے 20 سال گزار لیے، درد ختم نہیں ہوا، تو اگلے 40 سالوں میں بھی آپ کا درد مستقل طور پر ختم ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ آپ کے اصل سبب کا علاج نہیں ہو رہا، آپ کی اصل بیماری کا علاج نہیں ہو رہا، صرف آپ کی درد کو وقتی طور پر دبایا جا رہا ہے۔ اس لیے آپ کا درد اگلے 40 سالوں میں بھی ختم نہیں ہوگا، بلکہ آپ زندگی بھر درد کی یہ دوائیاں کھاتے رہیں گے اور اسی طرح آپ دھوکے کے ساتھ اپنی زندگی گزار لیں گے۔ اب جب ہم یہ جان چکے کہ ایلوپیتھک میں درد کا مستقل علاج ممکن نہیں ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سوزش اور درد کا مستقل علاج کون سے طریقہ علاج میں ہو سکتا ہے۔ تو پیارے ناظرین، اس بات کا مضبوط اور اتھینٹک جواب یہ ہے کہ سوزش اور درد کا مستقل علاج صرف نیچرل میڈیسن یا طب یونانی کے اصولوں پر ہی ممکن ہے۔ اب یہاں پر ایک بڑا مضبوط سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیوں سوزش اور درد کا مستقل علاج نیچرل میڈیسن سے ہی ممکن ہے؟ اصول علاج ہی یہ ہے
کہ جس خرابی کی وجہ سے درد پیدا ہوا ہے اس خرابی کو ختم کیا جائے، اس سوزش کو پہلے ختم کیا جائے۔ جب وہ سوزش ختم ہوگی تو درد خود بخود ہی ختم ہو جائے گی۔ اب اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے کئی مرتبہ طبی یونانی طریقہ علاج سے علاج کروایا لیکن ہماری درد ختم نہیں ہوئی۔ تو پیارے ناظرین، اس بات کو آپ بخوبی سمجھ لیں کہ انسان چونکہ فطرت میں عجلت پسند ہے، جلد باز ہے، یہ چاہتا ہے کہ میری درد فوراً ختم ہو جائے، اور اس نے کیا کیا کہ درد کو فوراً ختم کرنے کے لیے اینسڈ ادویات استعمال کی۔ اس کا درد وقتی طور پر فوراً رک گیا، یہ سمجھا کہ یہی اصل طریقہ علاج ہے، اور اس نے یونانی طریقہ علاج کے اصولوں کو درمیان میں ہی چھوڑ دیا۔ یوں اس کی سوزش کا ازالہ نہ ہو سکا اور وہ بھٹک کر غلط راستے پر چلا گیا۔ تو اب آپ کو اگر اپنی درد کو مستقل ختم کرنا ہے تو آپ کو سوزش کا علاج کرنا ہوگا، اور یاد رکھیں کہ سوزش کا علاج جو ہوتا ہے یہ مشکل ہوتا ہے، وقت طلب ہوتا ہے، اس میں ٹائم لگتا ہے، اور جب ٹائم لگتا ہے تو اس طرح آہستہ آہستہ سوزش ختم ہوتی ہے۔ ایک ہی دن میں آنن فانن سوزش ختم نہیں ہو سکتی۔ جب ایک ہی دن میں آنن فانن سوزش ختم نہیں ہو سکتی تو پھر درد مستقل طور پر ختم نہیں ہوتی۔ لیکن جو مریض توجہ اور تسلی کے ساتھ، صبر کے ساتھ یونانی طریقہ علاج کے اصولوں پہ رہتے ہوئے علاج کرتے ہیں، ان کا درد کا مسئلہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ اب اس بات کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے ذہن میں پختہ کر لیں کہ درد کا فوری علاج صرف دھوکہ ہے، جو ادویاتی تجارت کا دنیا کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ اب آپ یہاں پر یہ کہیں گے کہ جی درد کی ادویات سستی ہوتی ہیں، 1 2 3 روپے کی ایک ٹیبلٹ ہوتی ہے، تو اس سے تجارت کیا؟ اب اگر غور کریں تو اگر ایک ہی ٹائم میں پاکستان میں 1 کروڑ لوگ پیناڈول کی ایک گولی کھائیں، گو کہ وہ اگر 2 یا 3 یا 4 روپے ہی کی کیوں نہ ہو، تو اس کو اگر ملٹیپلائی کریں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ کتنا بڑا تجارتی کاروبار ہے۔ تو یوں سمجھ لیں کہ درد کا فوری علاج جو ہے یہ آپ اپنے لیے ایک دھوکہ خرید رہے ہیں۔ آپ اپنی سوزش کا علاج کریں، طب یونانی کے اصولوں پہ رہتے ہوئے سوزش کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ اگر درمیان میں کبھی کبھی سہارے کے طور پہ آپ کو اینسڈ ادویات کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ لے سکتے ہیں، لیکن اصل علاج طبی یونانی طریقہ علاج کا ہی ہے۔ اس کے تحت اپنے مرض کو ختم کرنے کے لیے طبیب کو مرض کو ختم کرنے کا وقت مہیا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ یاد رکھیں، جلد بازی میں اصل مرض کا علاج نہیں ہوتا، اصل علاج سست رفتار ہوتا ہے، لیکن وہ مستقل اور دیرپا ہوتا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے کسی مفید سلسلہ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔